बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 9 जून है साल 2021। नए डीजी एफआईए सनाउल्लाह अब्बासी के आते ही जाती उमरा के अंदर तरतल्ली मच गई है। हामिद मीर की मुआफी नामंजूर, सख्त अवामी रद्द अमल ने बाजी को पलट दिया है। लीगी बदमाश की रिहाई के फौरी बाद उनको क्यों गिरफ्तार किया गया, तीनों दिलचस्प खबरों पर आज तफसील के साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन पहले जिक्र करेंगे लोड शेडिंग का। बहुत सारे दोस्तों ने आज मुझे मैसेजेस भेजे और उन्होंने कहा कि इस मसले को जरूर उजागर करें, चूंकि बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ चुका है। गर्मी के इस तरह के माहौल के अंदर लोगों की जिंदगी अजीरन हो चुकी है। जब हुकूमत ये मुसलसल कह रही थी कि बिजली हमारी जरूरत से ज्यादा है, तो अब लोड शेडिंग क्यों हो रही है? इस मामले की वजाहत चूंकि अब हुकूमती वजीर ने कर दी है, उनका मौक़िफ़ हमाद अदर साहब का आपके सामने रखता हूं। चंद प्लांट्स के वो कहते हैं टेक्निकल बंदिश के बाद गुज़श्ता 48 घंटों में बिजली की लोड शेडिंग हुई है, जिसे दूर करने के लिए आज रात तक मुतबादल ज़राए से 1100 मेगावाट बिजली मुहैया करने की कोशिश की गई है, जबकि तरबेला से 3000 मेगावाट बिजली 4 से 6 रोज के अंदर निज़ाम में वापस हो जाएगी। तो अब उनका ये कहना है कि आइंदा 2-3 दिन के अंदर आप देखेंगे कि ये जो लोड शेडिंग है इसका खात्मा हो जाएगा। तो ये अच्छी बात है, खास तौर पर शहरी इलाकों के अंदर लोगों की जिंदगी और ज्यादा अजीरन हो जाती है। अब मैं आपके सामने एक लीगी बदमाश का जिक्र करूंगा। आपको इल्म है कि कब्जा माफिया की किस तरह सरपरस्ती शहबाज शरीफ करते रहे और यही उनकी गुड गवर्नेंस है, जिसका अक्सर हम सबूतों के साथ आपके सामने जिक्र करते रहते हैं। अब एक और गोगी भट्ट का नाम आपने सुना है, गुज़श्ता दिनों के अंदर भी हमने इस हवाले से डिटेल के साथ जिक्र किया था। उन पर भत्ता, कत्ल, इक़दाम कत्ल, नाजायज असला, कई तरह की एफआईआर उनके खिलाफ कटी हुई थी। अगवा और भत्ता के मुकदमे के मामले के अंदर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने ख्वाजा अकील उर्फ गोगी भट्ट की जमानत मंजूर कर ली है। अदालत ने गोगी भट्ट को 1 लाख मचलके के जमा करवाने के एवज ये जमानत मंजूर की है। ताम जब वो रिहा हुए हैं तो उसके साथ ही जो सीआईए पुलिस है उन्होंने उसको एक और मुकदमे के अंदर गिरफ्तार कर लिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज बुट्टर ने दरखास्त जमानत पर समाअत की। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि पुलिस ने बेबुनियाद और सियासी बुनियाद पर मुकदमा बनाया है। यानी सियासी क्या, मेरा नून लीग से ताल्लुक है, शहबाज शरीफ के लिए मैं काम करता हूँ, मरियम के पापा के लिए मैं अपनी खिदमात सर अंजाम देता था, लेकिन अब मैं चूंकि नून लीग से ताल्लुक होने की वजह से मुझे निशाना बनाया जा रहा है। तो यही उन्होंने प्ली लिया है कि मुझे सियासी बुनियाद पर दहशत गर्द करार दिया जा रहा है। हालांकि मैं बड़ा शरीफ आदमी हूँ, हालांकि पूरा लाहौर जानता है कि ये जो चंद बड़े बड़े लोग हैं जो कब्जा माफिया के सरगना है, उनका ताल्लुक किस जमात से है, नून लीग से है, वही उनकी सरपरस्त है। खोखर बरादरान आपके सामने है। अब वो कहते हैं कि मैं शरीफ शहरी हूँ, मेरी जमानत आप मंजूर करें। वो बिल आखिर हमारे जजत साहबान ने उनको शरीफ तस्लीम किया, जो सफ़ा मिसल पर एविडेंस होती है उसके मुताबिक। लेकिन अब चूंकि लाहौर पुलिस ने ये फैसला किया है कि जो भी रस्सागीर और बड़े बड़े जो क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले लोग हैं, रिकॉर्ड याफ्ता लोग, उनको हमने कहीं ना कहीं इंगेज रखना है, ताकि वो फ्री होंगे तो और ज्यादा हमारे लिए अमन अमान का मसला पैदा करेंगे। तो एक और मुकदमे के अंदर सीआईए ने गिरफ्तार कर लिया है और उसके साथ ही जराये के मुताबिक गोगी भट्ट की जमानत मंजूर होने पर आज ही जेल से वो रिहा हुए थे, लेकिन इसके साथ उनकी गिरफ्तारी अमल में आ चुकी है। अब दूसरी जो है वो बड़ी खबर ये है, मैंने आपको गुज़श्ता रोज भी वीडियो के अंदर हमने जिक्र किया था, हामिद मीर जो है जितना कुछ उसने बोला, जिस तरीके से जर्नैलों को गालियां दी, मुल्क पाकिस्तान को गालियां दी, इदारों के जरिए जो है वो नाम पर बकवास बाजी की, तो ये अब सिर्फ ये कहना कि एक PUFJ या रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की प्रेस रिलीज जारी हो और उसके अंदर हामिद मीर कहें मैं थोड़ा सा एग्रेसिव हो गया था, मैं थोड़ा सा आगे बढ़ गया था, लेकिन मैं अपने एजेंडे पर कायम हूं। और ये जो आधी माफी है, मैंने आपको कहा था, ये नाकाबिले कबूल होगी। अब वो लोग जो इदारों के साथ हमेशा खड़े होते हैं, और यकीनन इस वक्त जिस तरीके से आलमी एक साजिश है और जिस तरीके से फौज और अवाम के दरमियान दूरी पैदा करने की कोशिश हो रही है, तो पाकिस्तान की अवाम उसकी समझदारी है जिसकी वजह से वो अपने इदारों के साथ खड़े होते हैं। कोई सहाफती दहशतगर्द हो या नजरियाती और फिक्री दहशतगर्द हो या सियासी दहशतगर्द हो या कोई मजहबी एलिमेंट हो, तो वो अपनी फौज के साथ, ये अवाम कमिटमेंट के साथ खड़ी होती है, जिसकी वजह से हमेशा ये आर्मी चीफ हो, DGI हो, तमाम ऑफिसर इस बात को तस्लीम करते हैं कि अवाम की ये जो मोहब्बत है, यही असल में हमारी ताकत है जो दुश्मन के खिलाफ हम लड़ रहे हैं।
لیکن حامد میر نے ریڈ لائن کراس کی ہے، اور یہ پہلی مرتبہ نہیں کی، یہ اس پورے طبقہ ملامتیہ کی ایک چین ہے۔ حامد میر سے لے کر آپ گل بخاری، گلعلی اسماعیل، اور وہ اس کے ساتھ ہی کتنا طبقہ بار بیٹھا ہوا ہے، اور 7 گروپ جو جس کو پرانا حسین حقانی جو یہاں پر آصف زرداری کے خلاف ساتھ جو ہے وہ پاکستان کا سفیر رہا، اس طرح کا پورا ایک دہشت گرد نیٹ ورک ہے جو باقاعدہ طور پر خونی لبرل ٹولہ اینٹیوں کا ایک نیٹ ورک ہے جو پاکستان کے اداروں کو بدنام کرتا ہے، اور حامد میر بھی انہی کا شکار ہے، اور ایک دوسرے کو یہ پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ حالانکہ کچھ اس میں بھی رائٹسٹ ہیں، کچھ لیفٹسٹ ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا ایجنڈا بغض عمران میں اور پاک فوج کے معاملے کے اندر یہ سارے بہن بھائی ہیں، ایک ہی قبیلہ ہے۔ اب اس معاملے کے اندر عوام نے سخت رد عمل دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو حامد میر ہے، ایک تو اس نے براہ راست اس طریقے سے معافی نہیں مانگی، اس کو اگر معافی مانگنی ہے تو اسی طرح کا مجمع اسی جگہ پر ہو، اور وہ کہے کہ میں نے جو بولا میں نے بکواس بولا، میری زبان جو ہے اس کی ذرا لکنت خراب ہو گئی تھی، تو میں پاکستانی قوم سے اور مسلح افواج سے معافی مانگتا ہوں، تو پھر اس پر غور ہو سکتا ہے۔ لیکن اب یہ جو در پردہ چند جملے بول کر اس کو دوبارہ ٹی وی سکرین دینا، اور یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ میر شکیل الرحمان اور حامد میر جو ہے ان کے درمیان ایک ملی بھگت تھی، اور اس معاملے کے اندر جو جیو کا کردار ہے وہ اداروں کے قریب ہونا چاہتے تھے۔ بہت سارے معاملات اس پر ڈسکس ہو رہے ہیں، لیکن اب میں دوسری طرف دیکھ رہا ہوں ہمارے بہت سارے لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ حامد میر نے بڑا تیر مارا ہے اور اس نے معافی مانگ لی ہے۔ میں نے رات کو بھی آپ کو بتایا تھا یہ آدھی معافی ہے، اس کو قبول نہیں کرنا، اور آج جس طریقے سے سوشل میڈیا پر خاص طور پر ٹویٹر پر رد عمل آیا ہے، اور اداروں کے جس طریقے سے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس کی معافی قبول نہیں کی گئی، اور شاید کسی خاص ماحول کے لیے دیکھا جا رہا ہو کہ عوامی رد عمل ذرا ٹھنڈا ہو اور اس کے لیے تھوڑا سا ڈائیلاگ کا آغاز ہو۔ بہرحال اس وقت تک یہ ہے کہ حامد میر کی معافی قبول نہیں کی گئی، اور اس کے لیے بہت سارے لوگ ایکٹیو ہیں، منت ترلے کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ انہی الفاظ کے اندر اگر معافی کو قبول کیا جائے تو آئندہ حامد میر تابع دار بچوں کی طرح جو ہے وہ ریاست کے اندر کام کرے گا۔ لیکن میرا ہمیشہ یہ موقف ہے کہ جب ایک مرتبہ آپ اس طبقے کو چھوڑتے ہیں تو یہ مزاحمت نہیں کر رہے بلکہ یہ بغاوت کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ پورے طبقے کا یہی طریقہ کار ہے، اور اس کے لیے جو ورکنگ ہے یہ میں سمجھتا ہوں ضروری بھی ہے، اور اس طبقے کو ناتھ ڈالنا ضروری ہے۔ ابھی تک اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی، گرفتاری ہونی چاہیے تھی، لیکن ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے جو معاملات اس وقت فیٹف کے اندر ہے وہ بہت ساری اس کے اندر رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حامد میر نے جان بوجھ کر اس خاص موقع کو چوز کیا ہے، اس لیے اداروں نے اس کو زیادہ اس طریقے سے سخت جو ریاکشن ہے وہ شو نہیں کیا۔ بہرحال یہ پاکستان کی مجبوریاں بھی ہیں، لیکن فی الحال اس کی معافی جو ہے اس کی قبولیت نہیں ہوئی ہے۔ دوسری جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ آج ہم نے دیکھی ہے، ہم نے دیکھا کہ ایک بڑا زبردست دبنگ آفیسر تھا واجد ضیاء، اس کو تبدیل کر دیا گیا۔ کیوں تبدیل کیا گیا؟ اس حوالے سے مختلف کہانیاں سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اگلے سال وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ریٹائرمنٹ سے پہلے ان کو تبدیل کیا گیا تاکہ ان کا جو فیوچر ہے وہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں خود ان کی خواہش تھی اور ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ جو مخالف لابی ہے، نون لیگی جو صحافی ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ اب چونکہ وہ کلین چٹ نہیں دے رہے تھے اور انہوں نے جہانگیر ترین کے معاملے کے اندر رکاوٹ پیدا کی، اس لیے آپ وزیر اعظم چاہتے ہیں کہ جہانگیر ترین کو کلین چٹ دی جائے اور ان کو فارغ کیا جائے، اس لیے ہٹا دیا گیا۔ حالانکہ اگر اس طریقے سے مانے تو اس کا مطلب ہے انہوں نے یہ قبول کر لیا ہے کہ واجد ضیاء ایک ایماندار آدمی تھا، ایماندار آفیسر تھا، بڑا کمپیٹنٹ تھا، اور اس کی ایفیشنسی بہت اچھی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اب انہوں نے تسلیم کیا، تو اس کا مطلب ہے جو پاناما کے اندر انہوں نے کام کیا ان کے لیڈر نواز شریف اور اس کی فیملی کی کرپشن کے حوالے سے، انہوں نے اس کو بھی تسلیم کر لیا ہے، لیکن ان کی اپنی خواہش پر یہ ہٹایا گیا، اور معمول کی جو تبدیلیاں ہیں وہ کی گئی ہیں۔ اور اب اصل میں جو دبنگ آفیسر آئے ہیں وہ واجد ضیاء کو بھی آپ بھول جائیں گے۔ اب یہ جو ثناء اللہ عباسی ہیں، ان کا جو اگر آپ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دیکھیں، ان کی سروس دیکھیں، ان کی انٹیلیجنس جو ملٹری ہے اس کے اندر بھی ان کی سروس ہے، پولیس کے اندر بھی ان کی سروس ہے، اور پھر صوبہ سندھ کے مختلف جگہوں پر سی ٹی ڈی کے اندر بھی ان کی سروس ہے۔ تو ایک پورا جو ان کا ماضی ہے اور جس طریقے سے یہ پروموٹ ہو کر آئے ہیں جس روٹ کے ذریعے، وہ بڑا اہمیت کا عمل ہے، اور یہ بیک وقت زرداری گینگ اور شریف گینگ کو
टफ टाइम देंगे। और वजीर आजम इमरान खान बड़े अरसे से आप देख रहे हैं कि वो सोच रहे हैं कि नैब जो है वो चूंकि माफिया के साथ गठजोड़ कर चुका है और बहुत सारे केसेस जो साथ ही FIA के जेर असर आते हैं कानूनी एतबार से, तो जब नैब उनको हाथ डाल देता है तो बाकी इदारे खामोश हो जाते हैं। तो नैब जो है वो हर केस को हर हफ्ते 5-7 नई इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरीज को खोल लेता है, जिसकी वजह से अगले केसेस मंतकी अंजाम को नहीं पहुंचते। और ये इस बजट की अप्रूवल के बाद जब मुआशी इशारे भी बेहतर हो गए, पाकिस्तान की मईशत बेहतर होगी, डेवलपमेंट फंड भी जारी किए जा रहे हैं, बहुत ज्यादा डेवलपमेंट के काम होंगे, तो साथ ही वजीर आजम ये चाहते हैं कि FIA जो है वो एक मुतहर्रक किरदार अदा करे। जिन लोगों के मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। और उसके अंदर जो सबसे बड़ा खुरा है वो शहबाज शरीफ का है, जिनको नोटिस भी दिए गए, जिनसे पूछ भी की गई। जो TTs का मामला है, ये सारा जो मनी लॉन्ड्रिंग है ये FIA के अंडर भी आती है। चूंकि नैब जो है और आगे जो हमारा अदालती निजाम है वो चोरों डाकुओं को छोड़ रहा है। 3 साल गुजर गए, वजीर आजम और हुकूमत ये समझती है कि हमारे पास वक्त कम है। एहतसाब का और इंसाफ का जो हमारा नारा है, इस पर अगले इलेक्शन के अंदर अवाम हमसे पूछेगी, इसलिए हमें इस पर जवाब देना है। और ये उनके चूंकि पिछले 1.5 साल से सनाउल्लाह अब्बासी IG खैबर पख्तूनख्वा की जिम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे थे, और अब उन्होंने यानी वहां पर इनका रिजल्ट भी अच्छा था, काबिल एतमाद थे, और माफिया को लगाम डालने का उन्होंने तहिया भी किया है और उनको ये जिम्मेदारी अपॉइंट की गई है। और अब आप देखेंगे कि जो जाती उम्र है उसके अंदर परेशानियां भी हैं। और आप समझे आज से शरीफ खानदान पर इस हवाले से बिजलियां गिरी है, क्योंकि ये वफाकी हुकूमत के अंडर मातहत अदारा है, बराह रास्त हुकूमत को जवाबदेह होंगे। और जितने भी मनी लॉन्ड्रिंग के ऑफेंस हैं, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज जो बैरून मुल्क इश्तिहारी भगोड़े हैं, उनके साथ ही जो शरीफ खानदान से रिलेटेड नून लीग पीपल्स पार्टी या किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखने वाले जो बड़े मगरमच्छ हैं, उनकी जो मनी लॉन्ड्रिंग हुई और जिस तरीके से आपको इल्म है, वजीर आजम हमेशा तरक्की पजीर ममालिक का पैसा चोरी करने का जिक्र वो करते हैं। तो पाकिस्तान से जिन्होंने पैसा चोरी किया है, FIA के मौजूदा जो DG हैं, उनके जिम्मे ये आम टास्क लगा दिए गए। और आप देखेंगे कि इसके साथ ही आज जाती उमरा के अंदर परेशानी है, शहबाज शरीफ के मॉडल टाउन के अंदर परेशानी है, और शहबाज शरीफ के जो केसेस हैं इसके अंदर आप देखेंगे बहुत तब्दीली रोनमा होगी। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।